बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं वॉइस ऑफ सुमेरा सलीम। नाज़रीन, क्या पाकिस्तान ने खित्ते में एक बार फिर कह सकें कि अपनी जो बढ़तरी थी उसको साबित कर दिया है। आज हम बात करने जा रहे हैं पाकिस्तान की तारीख साज अस्करी और सफारत कारी के हवाले से जो कामयाबियाँ पाकिस्तान को हासिल हुई हैं, जिसने में ना सिर्फ खलीजी ममालिक में पाकिस्तान का जो कद है वो मज़ीद ऊंचा कर दिया है, बल्कि दुश्मन के जो नापाक अज़ाइम थे उनको भी खाक में मिला दिया गया है। अगर हम बात करें ना, रावलपिंडी से लेकर तेहरान तक और आज़ाद कश्मीर से लेकर बैनुल-अक़वामी सरहदों तक इस वक्त क्या कुछ जो है चल रहा है, क्या सूरत हाल है, इस पर इस मामले की क्या डिटेल है, उस पर जो है आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे और सूरत हाल का जायज़ा भी लेंगे। तो वीडियो को सबसे पहले अगर आगाज़ करें, सबसे जो अहम खबर है अब तक की वो ये है कि जो कुवैत के वज़ीर दिफ़ा शेख जो अब्दुल्ला हैं, अली अब्दुल्ला सलीम सुबह की सरबराही में जो है एक आला सतही वफ़द ने वज़ारत दिफ़ा रावलपिंडी का दौरा किया और GHQ में आर्मी चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर साहब से उन्होंने अहम मुलाकात की। और इस दौरे के दौरान जो है दोनों बरादर ममालिक ने बाहिनी दिफाई ताउन मज़ीद मुस्तहकम करने के लिए जो प्रोटोकॉल एग्रीमेंट है 2026 पर बाकायदा दस्तखत कर दिए हैं। और इस नए मुआहदे ने सन 2023 की जो दिफाई ताउन था उसके फ्रेमवर्क को मज़ीद वसी कर दिया है। इसके तहत जो है अब पाक फ़ौज कुवैती मुसल्लह फ़ौज को तरबियत और पेशा वराना इस्तादाद कार में इजाफ़े, इसके अलावा सरहदी इंतज़ाम और दीगर जो मुतफ़िक़ा शोबे हैं उसमें भरपूर तौर पर मुआवनत फ़राहम करेगी। ये जो मुआहदा है ये इस बात का वाज़ेह सबूत है कि खलीजी ममालिक की जो दिफाई और उसकी सलामती में पाकिस्तान का जो किरदार है वो कितना कह सकते हैं कि कलीदी बन गया है। जहाँ एक तरफ दुनिया बदल रही है, वहीं अरब दुनिया के जो ममालिक है अपनी सलामती के लिए पाक फ़ौज की प्रोफेशनल महारत पर इस वक्त लग रहा है कि इत्माद कर रहे हैं। और ये जो इस वक्त अब देखें ना, खलीजी ममालिक में जो अमेरिका के अड्डे थे और ईरान के साथ जो मामला हुआ, तो पाकिस्तान ने एक सालसी का किरदार भी अदा किया। तो अब अरब दुनिया जो है कि जो ममालिक है अपनी सलामती के लिए पाक फ़ौज की प्रोफेशनल महारत पर इस वक्त इत्माद कर रहे हैं। और ये शराकत दारी जो है सिर्फ पाकिस्तान के दिफाई असर रसूख को वसअत देती है, बल्कि खत्े में जो मफादात हैं स्ट्रेटेजिक दोनों ममालिक की तस्वीराती उनको भी मजबूत करती है। ये तो होगी ये सूरत हाल की ये जो दौरा था। उसके अलावा अगर हम बात करें दफ्तर खारजा तर्जुमान दफ्तर खारजा जो ताहिर इंद्राबी साहब हैं, इनकी जानिब से हफ्तावार ब्रीफिंग दी गई। ईरान का जो फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर साहब का दौरा था और भारत को उनकी जानिब से क्या जवाब दिया गया। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब के जो दौरे के हवाले से चीज़ें चल रही थी उन्होंने उस पर भी डिस्कस की। जो तर्जुमान दफ्तर खारजा ताहिर इंद्राबी साहब ने जो इंकशाफ किया, उन्होंने कहा कि पाकिस्तान अमेरिका और ईरान के दरमियान बढ़ती हुई कशीदगी को कम करने के लिए भरपूर सिफारती कोशिशें जो है कर रहा है। इस सिलसिले की एक बड़ी कड़ी के तौर पर फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर साहब ने जो है 24 अगस्त को तेहरान का दौरा किया और ईरानी क़यादत से खत्ते के फौजी जो तअत्तुल था उसको ख़त्म करने पर तफसीली गुफ्तगू की है। तर्जुमान की जानिब से भी वाज़ा किया गया कि जो ये दौरा था ये किसी भी बैरूनी दबाव में या तो फिर अमरीकी नुमाइंदगी की हैसियत से नहीं किया गया था, क्योंकि जो रॉयटर्स की खबर थी उसके बाद जो चीज़ें गर्दिश कर रही थी तो उन्होंने ये चीज़ क्लियर की। बल्कि उन्होंने कहा कि जो पाकिस्तान के खुद मुख्तार अमन मिशन के तहत था ये जो उनका दौरा था। दूसरी जानिब भारतीय चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ की जानिब से जो हम देख रहे थे बयानात सामने आ रहे थे, वो तर्जुमान दफ्तर खारजा की जानिब से उनको मुस्तरद किया गया है। दो टोक अल्फाज में कहा गया है कि पाकिस्तान के जो स्ट्रेटेजिक असासे हैं वो मुकम्मल तौर पर महफूज हैं और ये जो बॉलीवुड स्टाइल की जो गीदड़ भक्तियाँ हैं उनकी कोई भी हैसियत नहीं, क्योंकि भारत के हवाले से हम जानते हैं कि वो एक अमली तौर पर तो कुछ कर नहीं सकता, मैदान में तो कुछ है नहीं, लेकिन हाँ उनके पास एक कह सकते हैं कि मूवीज़ बना सकते हैं, उसमें एक अच्छा इम्पैक्ट दे सकते हैं। तो जस्ट कैरी ऑन। पाकिस्तान का ये जो तर्ज़ अमल है ये इस बात की तरफ भी इशारा करता है कि मुल्क जो है अब जारहाना दिफाई पॉलिसी की बजाय एक ज़िम्मेदार और पुरअज़्म कह सकते हैं कि ताकत के तौर पर भी उभर रहा है, जो ना सिर्फ अपने हमसायों के साथ का ख्वाह है, बल्कि किसी भी दुश्मन की जो किसी भी कह सकते हैं कि हरकत है उसका मुंह तोड़ जवाब देने की भी भरपूर सलाहियत रखता है। भारतीय बयानात को सिफारती सतह पर जिस तरह से मुस्तरद किया गया है उससे दुश्मन के अंदर जो है बौखलाहट भी साफ दिखाई दे रही है। अब बात करें आज़ाद कश्मीर में हुकूमत साजी के हवाले से कि नून लीग क्या हिकमत अमली थी, तो जो अंदरून मुल्क सियासी महाज पर एक बड़ी पेशरफ के तहत वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब और मुस्लिम लीग नून की क़यादत है, उन्होंने आज़ाद कश्मीर में हुकूमत साजी के हवाले से तमाम मुशावरत जो है उसको मुकम्मल कर लिया है। और
پارٹی صدر نواز شریف صاحب کی خصوصی ہدایات پر بیرسٹر سید افتخار علی گیلانی صاحب کو آزاد جموں کشمیر کے وزیر اعظم کے منصب کے لیے نامزد کر دیا گیا ہے۔ وزیر اعظم کے اس اہم عہدے کے لیے آزاد کشمیر قانون ساز اسمبلی میں انتخاب جو ہے 28 اگست کو منعقد ہوگا، اور جس کے لیے تمام پارلیمانی حکمت عملی کو حتمی شکل بھی دی جا چکی ہے۔ آزاد کشمیر جیسے حساس خطے میں سیاسی استحکام اور گڈ گورننس کو یقینی بنانا اسلام آباد کی جو مرکزی حکومت کے لیے ہمیشہ ایک کہہ سکتے ہیں کہ اہم ترجیح رہا ہے، اور بیرسٹر افتخار گیلانی صاحب کی جو نامزدگی ہے اس سے جہاں پارٹی کے اندر اتحاد کو تقویت ملے گی، وہیں کہہ سکتے ہیں کہ ترقیاتی کاموں میں اور حکومتی امور کو بہتر بنانے کے لیے بھی کہہ سکتے ہیں کہ ایک آئیڈی پاسبل ایک نیا لائحہ عمل بھی ترتیب دیا جائے گا۔ یہ تو ہوگی پاکستان کے آزاد کشمیر کے حوالے سے، اور اب بات کریں، ایک ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو کلائمیٹ چینج ایک بہت بڑا ایشو ہے، پاکستان میں بھی کتنے سیلاب، اور یہ پوری دنیا اس سے متاثر ہے۔ نیپال اور تبت کی جو سرحد پر تباہ کن سیلاب اور عالمی خطرات ہیں، اس کے حوالے سے بات کریں کہ بین الاقوامی سطح پر ایک بہت بڑا المیہ ہے کہ نیپال اور تبت کی جو سرحدی پٹی ہے اس پر گلیشیئر کے ٹوٹنے سے اور سیلاب کے نتیجے میں ایک بہت بڑی جو جھیل تھی وہ وجود میں آ چکی ہے، جس میں لاکھوں مرکب میٹر پانی جمع ہو چکا تھا۔ چینی حکام اور عالمی اداروں نے آئندہ 3 روز کے دوران جو ہے جھیل کا جو بند ہے اس کے ٹوٹنے کے بھی شدید خطرے سے خبردار کر دیا ہے کہ یہ بھی خطرہ پیش ہو سکتا ہے۔ اس قدرتی آفت کے نتیجے میں اب تک جو ہے تقریباً 350 جو افراد ہیں وہ ہلاک ہو چکے ہیں، جبکہ سینکڑوں غیر ملکی سیاح جس میں مختلف ممالک کا کہا جا رہا ہے، جس میں بھارت ہے، برطانیہ ہے اور دیگر ممالک کے شہری شامل ہیں، وہ ابھی تک جو ہیں لاپتہ ہے۔ دشوار گزار پہاڑی راستے اور خراب موسم امدادی کارروائیوں میں اس وقت جو ہے سب سے بڑی رکاوٹ بنے ہوئے ہیں۔ اگر ہم بات کریں اس واقعے کی، تو یہ جو واقعہ ہمیں اس بات کی بھی یاد دہانی کراتا ہے کہ گلوبل وارمنگ اور موسمیاتی تبدیلیاں جو اس خطے کے لیے کتنی بڑی تباہ کن شکل اختیار کرتی جا رہی ہیں۔ قدرتی آفات جو ہے اب جغرافیائی حدود کی پرواہ کیے بغیر جو ہے بڑے پیمانے پہ جانیوں اور مالی نقصان کا سبب بھی بن رہی ہے، جس کے لیے عالمی سطح پر مشترکہ اور فوری حکمت عملی کی بھی ضرورت ہے۔ ناظرین، پاکستان میں جہاں ہم کہہ سکتے ہیں کہ ایک طرف عسکری اور سفارتی محاذ پر پاکستان تاریخ رقم کر رہا ہے، تو وہیں خطے کو درپیش چیلنجز بھی کم نہیں ہیں۔ پاکستان کی جو سفارتی کوششیں ہیں اس میں کوئی بھی دو رائے نہیں ہے کہ پاکستان کتنا زیادہ ایک عالمی سطح پر اپنا نام بنا چکا ہے، اور آج جس طرح کویت کے وزیر دفاع پاکستان آئے ہوئے تھے اور یہ جو دفاعی تعاون کا نیا معاہدہ طے پایا گیا ہے، یہ اس بات کا منہ بولتا ثبوت ہے کہ ہماری ملٹری ڈپلومیسی کے اوپر پوری دنیا جو ہے اس وقت ٹرسٹ کر رہی ہے، لیکن جو ہمارے اندرونی ٹرموائل ہیں ہم اس کو دیکھنے کی ضرورت ہے، کیونکہ پمس کا جو واقعہ ہے میں نے اپنی گزشتہ ویڈیو میں بھی ذکر کیا تھا، تو 22 ارب روپے کا جو بجٹ پمس ہاسپٹل کو جاتا ہے، اور وہ بجٹ کہاں جاتا ہے؟ اس کے علاوہ وہاں کے جو سابقہ امپلائیز تھے ان کی جانب سے یہ کہا جانا کہ یہاں پہ جو ہاؤس جاب والے ہیں وہ بھی 2-2 لاکھ روپے دے کے تو ہاؤس جاب کے لیے ان کو جاب ملتی ہے۔ تو کرپشن کا کہا گیا ہے کہ جو ان کے اپنے لوگ ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ کرپشن کا گڑھ بن چکا ہے۔ ایسے میں ہم نے دیکھنا ہے کہ ایک اتنا بڑا سرکاری ادارہ، سرکاری ہاسپٹل جہاں پر اتنے نومولود بچے جو ہیں جاں بحق ہو گئے ہیں، یہ ایک بہت بڑا حادثہ ہے، کیونکہ آئے دن اگر اس طرح کے حادثات رونما ہوتے رہیں گے تو ہمیں دیکھنا ہے کہ ہمارے جو اندر غلطیاں ہیں ان کو کس طرح سے ٹھیک کرے، اور جو کرپشن ہے اس کو کس طرح سے ٹھیک کرے۔ آج بھی کمیٹیاں بنی ہیں، کمیٹی بن رہی ہے، لیکن ان کے حوالے سے کیا حکمت عملی سامنے آئے گی وہ بھی ابھی تک کچھ نہیں پتا۔ ایگزٹ گیٹ جو ہے کیوں وہ بند تھے، مطلب جب کہا جا رہا تھا، اور مطلب اتنا زیادہ کوئی جب سٹاف روٹیٹ ہوتا ہے تو باقی سٹاف کہاں پہ تھا؟ تو یہ تمام وہ سوالات ہیں جو ابھی تک گردش کر رہے ہیں، اور عوام کو بہت زیادہ ان تمام صورتحال پر کنسرن ہے کہ یہ معاملات کیوں ہوتے ہیں، کیونکہ ایک کے بعد ایک ایسا واقعہ رونما ہونا، اور جو ان کی جگہ بہت زیادہ استعفوں کے حوالے سے ڈیمانڈ ہو رہی ہے، تو یہ تمام صورتحال ہے جو وہاں پہ جنہوں نے اپنے بچے کھوئے ہیں تو وہ ایک بہت اذیت میں مبتلا ہیں۔ تو دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کو صبر عطا کرے، لیکن وہی صورتحال ہے کہ جب ہم اتنی زیادہ کامیابیاں حاصل کر رہے ہوں تو پاکستان میں کیا